बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 23 मार्च 2022 यौम पाकिस्तान के मौके पर मैं गवर्नर साहब के हमरा अपनी काबीना के साथ कायद आज़म की मज़ार पे उनको खराज अक़ीदत पेश करने और उनके उस विज़न जो आज से 82 साल पहले लाहौर में उन्होंने पाकिस्तान के लिए देखा था और हमारे जो फाउंडिंग फादर्स उन्होंने देखा था, खराज अक़ीदत पेश करने आया हूँ। हमें आज़ादी लिए 75 साल हो चुके हैं। हम हर साल नहायती जोश व खरोश से 23 मार्च भी मनाते हैं, 14 अगस्त भी मनाते हैं। इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलजुल के हमें अल्लाह ताला ये तौफ़ीक दे कि हम अपने प्यारे वतन को, जो कि हमारे आइन में लिखा है कि प्रिज़र्व, प्रोटेक्ट और डिफेंड कर सकें। हमारा मुल्क काफ़ी मुश्किलात से गुज़रा है और इस वक्त भी काफ़ी मुश्किलात में है। अल्लाह ताला हम सबको ये तौफ़ीक दे कि हम बहादुरी से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के विज़न पे चलते हुए और शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के 73 के आइन पे चलते हुए जो भी मुश्किलात आती हैं उनका सामना करें। आज मैं हुकूमत सिंध की तरफ से जो OIC फ़ॉरेन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में हो रही है उसके सारे मंदूबीन को खुश आमदीद कहता हूँ। बड़ी खुशाइन बात है हमारे लिए। 1974 में शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दूसरी इस्लामिक समिट लाहौर में की थी, जहाँ आलम इस्लाम के सरबराहान आए थे और पाकिस्तान को इस साल भी ये शर्फ़ हासिल हुआ है कि चौथी बार हम फ़ॉरेन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में कर रहे हैं। आज के दिन हमें हमारे भाइयों, हमारे कश्मीरी भाइयों को याद करना चाहिए। 5 अगस्त 2019 से कश्मीर के अंदर एक कर्फ्यू नाफिज किया हुआ है। वहाँ जो जुल्म और बर्बरियत हो रही है उससे हम सब वाकिफ़ हैं और जैसे गवर्नर साहब ने कहा कि हमें उम्मीद है कि दुनिया जो कश्मीर के अंदर जुल्म और बर्बरियत चल रही है उस पर भी नज़र रखेंगे। हमारे दिल हमारे कश्मीरी भाइयों के साथ धड़कते हैं। जो उन्हें तकलीफ़ होती है वो तकलीफ़ उनकी हमें महसूस होती है। अगर उनका खून बहता है तो लगता है कि किसी अपने का खून बहा है। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान की कौम मिल के अपने सरहदों का और अपने आइन का भरपूर नमूने से दिफा करेगी और इंशाअल्लाह ताला ये जो 75वां साल है पाकिस्तान का, हम 14 अगस्त 1947 को 75वीं यौम इंडिपेंडेंस डे मनाएंगे और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान ता क़यामत बरकरार रहेगा। मैंने नहीं सुना गवर्नर साहब साथ खड़े हैं। अगर उन्हें कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाना होगा मुझे बुला के बता सकते हैं। कोई ऐसी चीज़ नहीं है। गवर्नर साहब ने मेरे नहीं ख्याल ऐसा कहा है, साथ ही खड़े और इसमें कोई हकीकत नहीं है। मैं एक चीज़ दोहराऊँगा, गवर्नर साहब ने बड़ी अच्छी बात की थी। इंशाअल्लाह ताला अगला साल पिछले सालों से बेहतर होगा। हाँ जी, बिल्कुल करेंगे। इसमें कोई देखिए, मैं कह चुका हूँ, मैं गवर्नर साहब इजाज़त हो तो सियासी बातें हो रही हैं, मैं करने नहीं, लेकिन बताता हूँ कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ मुलाकातें हुई हैं। उन्होंने अपनी एक याददाश्त दी थी जिसमें उन्होंने कुछ पॉइंट्स लिखे थे और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने वो सारे पॉइंट्स पढ़ के, और उसमें कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आई जिस पे कोई एतराज़ हो। एक पहले भी मुआहिदा हुआ था, आपको याद होगा, मैं पिछली दौरों में नहीं जाना चाहता। तो ये हमें कोई ऐसी चीज़ नहीं कि उसमें ख़ास तौर पे जो बल्दियाती निज़ाम उसकी डेवल्यूशन के तो हम ख़ुद कायल हैं। और मैं कई बार कह चुका हूँ कि जब ऐवान में ये पेश किया गया था, बड़ी वो मसला ये था कि 17 नवंबर को हमारे सेंसस पे तशवीश थी कि सिंध को अंडर काउंट किया जा रहा था, कराची को अंडर काउंट किया जा रहा था। उस तशवीश पे हमने यानी हुकूमत सिंध ने अपना आइनी हक़ इस्तेमाल करते हुए पार्लियामेंट को एक रेफरेंस भेजा था। 17 नवंबर 2021 को वो रेफरेंस जॉइंट पार्लियामेंट ने मुस्तरद किया। जो हमने कहा था कि जी सेंसस सही नहीं हुआ है, उसमें हमें
بس مجھے تھوڑا سا یہ گلا رہ جائے گا کہ باقی سندھ کی جماعتوں نے، سندھ کے ممبرز نے ہمیں مدد نہیں کی، لیکن خیر وہ ان کی مرضی ہے، ہر ایک کا ووٹ دینے کا اپنا حق ہے. اور 21 نومبر کو الیکشن کمیشن نے کہا کہ جی قانون پیش کریں، نہیں تو ہم 1 دسمبر سے ڈیلیمیٹیشن شروع کر دیں گے. تو ہم وہ ڈیلیمیٹیشن نہیں کرا سکتے تھے پرانے قانون کے مطابق، بہت مسائل ہو جاتے. تو ہم نے جلدی میں وہ قانون بنایا. اس میں جو چیزیں باقی لوگوں سے ڈسکس ہوئی تھی، کافی رہ بھی گئی ہوں گی، وہ ڈسکس کر کے ہم نے 7-8 دن میں، بلکہ 6 دن میں میرا خیال ہے وہ قانون پیش کیا. اور اس وقت بھی یہی کہا گیا تھا کہ ہم اس قانون میں بہتری کی گنجائش ہے. قانون گورنر صاحب کے پاس گیا، گورنر صاحب نے اس میں کچھ تجاویز اپنی جو ان کا آئینی حق ہے وہ پیش کر کے دی، اور ان تجاویز میں سے کافی ہم نے دوبارہ مانی اور دوبارہ کہا کہ اس میں اور بہتری کی گنجائش ہے، لیکن وہ بہتری تبھی آ سکتی ہے کہ جب سب مل جائیں. اور لیٹسٹ اس کی پوزیشن یہ ہے کہ اسمبلی کے اندر وہ نیا قانون پیش کیا گیا ہے تجاویز کے ساتھ، اور وہ ایک سلیکٹ کمیٹی کو دے دیا گیا ہے جس کے اندر ہر جماعت کے نمائندے موجود ہیں، اور وہاں پہ ڈسکس کر کے اور انشاءاللہ تعالی اس قانون کو جو بھی اسمبلی کی رائے ہوگی کلیکٹیو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی کورٹ کی ڈیسیشنز ہیں ان کے عین مطابق بنایا جائے گا. تو یہ تو ہم پہلے ہی ساری چیز کر چکے، تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں تو یہ کہوں گا کامیاب ہوگی، لیکن دیکھیں یہ ساری چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں، اور میرا صرف ایک ہی اس کامیاب، جیسے میرا آپ نے پوچھا تو میں تو کہہ رہا ہوں بالکل کامیاب ہوگی، لیکن ایک ہی درخواست ہر ایک سے ہے کہ اس ملک کا آئین سپریم ہے. آئین کے تحت جو طریقہ کار ہے اس کو اپنایا جائے، اور اس ملک کے نمائندوں کو، اگر آئین آپ پڑھیں گے نا تو آئین میں شروعات ہوتی ہے کہ سوورینٹی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اور اس ملک کی سوورینٹی اس ملک کے لوگوں کے پاس ہے جنہوں نے قومی اسمبلی کے ممبران کو یہ اختیار دیا ہوا ہے. تو ان قومی اسمبلی کے ممبران کو آئین کے تحت اختیار ہے. آئین میں سب لکھا ہے. یہ پہلی بار نہیں ہوا، 2 بار پہلے نو کانفیڈنس موشن ہو چکا ہے، اور دونوں بار آئین کے مطابق. ایک بار شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف ہوا تھا، 23 اکتوبر کو ٹیبل ہوا تھا، یہ تاریخیں یاد رکھیے گا. سبمٹ ہوا تھا، 25 کو اسمبلی میں پیش ہوا، اور 1 نومبر کو اس پہ ووٹ ہوا. یہ آپ سب کو یاد ہوگا. دوسری بار شوکت عزیز پرائم منسٹر تھے، ان کے خلاف ہوا تھا، اگست کا مہینہ تھا، اور وہ بھی 5-6 دن میں ووٹ ہو گیا تھا. انفارچونیٹلی ہمارا یہ خیال ہے کہ آئین کو مکمل طور پہ اس پہ عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. اسپیکر صاحب نے اپنی کچھ وجوہات بتائیں اس سلسلے میں، لیکن میں پرسنلی ان سے ایگری نہیں کرتا ان وجوہات سے. لیکن خیر وہ اسپیکر صاحب ہیں. اب بھی اجلاس بلایا گیا ہے 25 تاریخ کو. ہمیں پوری امید ہے کہ اجلاس کے اندر 25 تاریخ کو یہ موشن پیش کرنے کی اجازت دی جائے گی، اور وہ تو آرڈرز آف دا ڈے میں لکھنا ہے، وہ قانون ہے، اور وہ پیش ہوگا. اور 3 سے 7 دن آئین کے اندر لکھا ہے، تو 25 سے آپ لگا لیں 3 دن کتنے ہوتے ہیں. 3 دن سے پہلے وہ کر نہیں سکتے، وہ کرنا چاہیں اگلے دن نہیں کر سکتے. 3 دن کم از کم انہوں نے دینے، اور 7 دن سے زیادہ وہ دے نہیں سکتے. آئین پہ چلیں تو اس ملک کی بہتری میں ہوگی ہر چیز جو بھی ہوگی. جمہوریت کا نقصان کوئی نہیں ہوگا. میں پھر سے دہراتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہتر اور اچھے دن اگلا سال بہتر ہوگا انشاءاللہ. اور اس ملک کے آئین کو، میں نے لفظ استعمال کی کہ پریزرو، پروٹیکٹ اینڈ ڈیفینڈ کرنا ہمارا کام ہے. گورنر صاحب نے بھی اوتھ اٹھایا ہے، میں نے بھی اس پر اوتھ اٹھایا ہے، سارے قومی اسمبلی کے ممبران نے اوتھ اٹھایا ہے. انہی کی ذمہ داری ہے. آئین کو فالو کریں گے، کوئی نقصان نہیں ہوگا. میرا آخری لفظ آئین کو فالو کریں.